In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. BS इंग्लिश के सिलसिले का आज 8वां वीडियो है, पार्ट 1 है और इसमें डिस्कस करेंगे हम लोग आर्टिकल्स के बारे में। जो अंग्रेज़ी के 3 आर्टिकल है ए, एन और द, जो हम नाउन्स से पहले लगाते हैं, ये सेंटेंस के शुरू में भी आ सकते हैं। तो ये कहाँ पे लगाएंगे, किस किस चीज़ से पहले लगेंगे, किस चीज़ की से पहले नहीं लगेंगे, ये सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। There are 3 articles in English, a, an and the, यानी इंग्लिश में 3 आर्टिकल्स हैं, a house, an apple, the boy। अब यहाँ पे a, an और the आर्टिकल्स हैं। अब a इसमें से जो पहले 2 आर्टिकल्स हैं a और an, इनको indefinite आर्टिकल कहा जाता है और जो the है इसको definite आर्टिकल कहा जाता है। अब कहाँ पे a इस्तेमाल करेंगे, कहाँ पे an इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि a कहाँ पे आता है। Use a with nouns starting with the consonant letters that are not vowels। a, e, i, o, u को छोड़कर बाकी जितने भी letters हैं यानी हरूफ हैं, उससे अगर कोई वर्ड शुरू होगा तो उससे पहले हम लगाएंगे a। मिसाल के तौर पर a book, book b से शुरू हो रहा है इसलिए इससे पहले a teacher, a problem, a tall tree। दूसरा इस्तेमाल है something mentioned for the first time। जिस चीज़ का जिक्र पहली दफ़ा हो रहा हो उससे पहले हम लगाएंगे a boy said to a man in a shop। यहाँ पे boy, man और shop का जिक्र पहली दफ़ा आ रहा है इसलिए इससे पहले हमने a लगाया। अच्छा, अगला to refer to a particular member of a group or class। किसी ग्रुप या किसी तबके के का जो अगर कोई रुकन हो उससे पहले हम a लगाएंगे। मिसाल के तौर पर a doctor, a barber, a teacher। अगला इस्तेमाल इसका है नेशनैलिटीज़ यानी कौमियत से पहले और एंड रिलीजन्स और मज़हब से पहले। जॉन इज़ अ ब्रिटिश सोल्जर। ब्रिटिश एक नेशनैलिटी है, एक कौमियत है, इसलिए इससे पहले अ। सलमा इज़ अ मुस्लिम। मुस्लिम एक मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाला एक मेंबर है, उससे पहले हमने अ लगाया। विद म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स, मूसीकी के आलात, मिसाल के तौर पर अ पियानो, अ फ्लूट। आफ्टर द वर्ड्स व्हाट एंड सच यानी अपनी हैरत का इजहार करने के लिए सरप्राइज़ और अपने गुस्से का इजहार करने के लिए एंगर। तो इनसे पहले इनमें भी व्हाट और सच के बाद जब हम ए लगाएंगे तो इसका मतलब है कि हम अपनी हैरानगी और अपने गुस्से का इजहार कर रहे हैं। व्हाट अ शेम, कितने शर्म की बात है, गुस्से का इजहार हो रहा है। शी इज़ सच अ ब्यूटीफुल गर्ल, वो इतनी खूबसूरत लड़की है। यहाँ पे हैरानगी का इजहार हो रहा है इसलिए व्हाट और सच के बाद हमने अ लगाया है। नेक्स्ट हमारे पास है इन द मीनिंग ऑफ वन, जहाँ पे हमने एक का मतलब देना हो। मिसाल के तौर पर एक घर या एक गाड़ी या एक आदमी या एक खिलौना, तो एक की जगह हम अगर वन की जगह हम अ भी लगा सकते हैं। गिव मी अ बनाना, मुझे एक बनाना दो यानी वन बनाना। ही गेव मी अ बुक यानी हमारा मतलब है वन बुक, लेकिन वन बुक की जगह हम कहते हैं अ बुक, वन की जगह अ आ गया। इन द मीनिंग्स ऑफ अ सर्टेन, कोई है। असर्टन का मतलब है कोई है, जिससे आप बात कर रहे हैं उसको उस बंदे का पता नहीं है। ठीक है, आप अंदर जाते हैं, बॉस से कहते हैं कि अ मिस्टर हामिद वांट्स टू सी यू। कोई हामिद साहब हैं जो आपसे बात करना चाहते हैं, आपसे मिलना चाहते हैं। अब ये जिसको आप बता रहे हो या शायद आपको नहीं पता कि मिस्टर हामिद कौन है, तो कहते हैं कोई हामिद साहब है। तो ये जो कोई का लफ्ज़ आता है उसके लिए पहले हम आते हैं अ। अच्छा जी, ही वॉज ऑपरेटेड अपॉन बाय अ डॉक्टर सलीम। अब डॉक्टर सलीम भी जो बात कर रहा है और जिससे बात हो रही है, दोनों के लिए कंफ्यूजिंग कोई बंदा है। दोनों को शायद पता नहीं है, दोनों को याद नहीं है कौन बंदा है, लेकिन कोई डॉक्टर सलीम साहब थे जिन्होंने उसको ऑपरेशन किया। तो ये जो कोई है ना, इसके लिए हम पहले इस्तेमाल करते हैं आ। अच्छा, अ वोवल लेटर स्टार्टिंग इन द माउथ। वावल लेटर यानी ए, ई, आई, ओ, यू, इसका तलफ़्फ़ुज़ अगर मुंह में शुरू होगा तो इन अल्फाज से पहले एन नहीं आएगा बल्कि अ आएगा। मिसाल के तौर पर अ यूनिवर्सिटी। अब यूनिवर्सिटी यू से शुरू हो रहा है, यू वावल है, इससे पहले एन लगना चाहिए था, लेकिन चूँकि यूनिवर्सिटी का तलफ़्फ़ुज़ यू मुंह में शुरू हो रहा है, हलक़ से शुरू नहीं हो रहा, इसलिए यहाँ पे अ लगाएंगे, एन यूनिवर्सिटी नहीं लगाएंगे। ए यूरोपियन, हम एन यूरोपियन नहीं कहेंगे। अ यूनिवर्सल कोर्ट, हम एन यूनिवर्सल कोर्ट नहीं कहेंगे क्योंकि यूनिवर्सिटी, यूरोपियन, यूनिवर्सल कोर्ट, ये सब इनका तलफ़्फ़ुज़
منہ میں شروع ہو رہا ہے، یہ حلق میں شروع نہیں ہو رہا. اب این کہاں پہ لگائیں گے؟ a word starting with a vowel sound, letter starting in throat. اگر کسی واول کا یعنی اے ای آئی او یو کی آواز حلق سے شروع ہوتی ہے تو اس صورت میں اس لفظ سے پہلے این لگائیں گے. مثال کے طور پر این آکس. اب آکس کا جو الف ہے نا وہ حلق سے شروع ہو رہا ہے، اس لیے این آکس، این اورنج، این ایکسٹرا، این ایکس. اچھا، اب کچھ ایسے الفاظ ہیں جن کے شروع میں ایچ آ رہا ہے، وہ ایچ سائلنٹ ہے، تو اس صورت میں ہم اس لفظ سے پہلے این لگائیں گے. یہ این آر، 1 گھنٹہ، اس کو این ہاور نہیں کہیں گے. این آنیسٹ، این ایئر، یہاں پہ ایچ ای آئی آر، ایئر کا مطلب اس کو پڑھیں گے ایئر، اور اس کا مطلب ہے وارث، جائیداد کا وارث. نیکسٹ ہمارے پاس آ رہا ہے ورڈ جو آرٹیکل ہے، جس کو ہم ڈیفینٹ آرٹیکل کہتے ہیں، وہ ہے دی، اور اس کو دا بھی کہتے ہیں. اب اس کو دی کیوں کہیں گے، اس کو دا کب کہیں گے، یہ ہم ان 2 ویڈیوز کے آخر میں آپ کو بتاؤں گا. اس کو دا کب پڑھنا ہے، اس کو دی کب پڑھنا ہے. اچھا، دی سب سے پہلے ٹو ریفر ٹو سم تھنگ وچ ہیز آلریڈی بین مینشنڈ. اگر کسی چیز کا ذکر پہلے ہو چکا ہے تو اس کے بعد اس سے پہلے پھر ہم دا لگائیں گے. پہلے دفعہ ذکر ہو رہا ہے اے یا این آئے گا، اور اگر دوسری دفعہ ذکر ہو رہا ہے تو اس سے پہلے صرف دا آئے گا. مثال کے طور پر a boy and an old man were passing by a crowd. یہاں پہ پہلی دفعہ ذکر ہو رہا ہے boy، old man اور crowd کا پہلی دفعہ، تو اس سے پہلے ہم لگایا ہے اے یا این. لیکن جب اس کے بعد ہم اس لڑکے، اس بوڑھے آدمی اور ہجوم کا ذکر کریں گے تو پھر ہر دفعہ اس سے پہلے ہم دا آئے گا. مثال کے طور پر the boy misbehaved with the old man، لڑکے نے آدمی کے ساتھ بدتمیزی کی، and the crowd saw this، اور ہجوم نے اس کو دیکھا. پہلی دفعہ اے اور این، دوسری دفعہ یا بار بار آئے گا، اس سے پہلے ہم آئیں گے لگائیں گے دی. اچھا، نیکسٹ ہمارے پاس دی کا استعمال ہے when both the speaker and listener know what is being talked about even if it has not been mentioned before. اگر بولنے والے کو یا سننے والے کو دونوں کو پتہ ہے کہ کس چیز کا ذکر ہو رہا ہے تو اس سے پہلے ہم دا لگائیں گے. where is the bathroom، باتھ روم کہاں ہے، it's on the first floor، یہ پہلے منزل پر ہے. یہاں پر باتھ روم کا اور فرسٹ فلور کا دونوں کو پتہ ہے، اس لیے باتھ روم فرسٹ اور فرسٹ فلور دونوں سے پہلے ہم نے دا لگایا ہے. دا کا نیکسٹ استعمال ٹو ریفر ٹو آبجیکٹس وی ریگارڈ ایز یونیک، ایسی چیزیں جو دنیا میں ایک ہی ہیں. مثال کے طور پر سن، سورج، مون، چاند، ورلڈ، دنیا ایک ہی ہے، اور کوئی دوسرا سورج یا دوسرا چاند یا دوسری دنیا نہیں ہے، اس لیے ان سے پہلے ہم نے دا لگایا ہے. بفور سپرلیٹیوز اینڈ آرڈینل نمبرز. سپرلیٹیوز مین ایڈجیکٹو کی تیسری ڈگری، یعنی ہارڈسٹ، شارٹسٹ، ٹالسٹ، فاسٹسٹ، اس سے پہلے ہم نے دا لگانا ہے. دا ہائیسٹ، دا اولڈسٹ، دا لارجسٹ. اچھا، اس کے بعد جو آرڈینلز ہیں، یعنی جو ہم ترتیب جس سے ذکر کرتے ہیں، فرسٹ، سیکنڈ، تھرڈ، فورتھ، ففتھ، اس سے پہلے ہم لگانا ہے دا، یعنی دا فرسٹ، دا سیکنڈ، دا تھرڈ، دا ٹینتھ، دا لاسٹ، اس سے پہلے ہم نے دا لگایا ہے. دا کے اس استعمال کے ساتھ ہی یہ ویڈیو ختم ہوا. اگلے ویڈیو میں ہم دا یا آرٹیکل کو جاری رکھیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.